अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज जो किस्सा मैं आपको सुनाने वाला हूं, आप यकीन मानिए, जब भी ये किस्सा मैं पढ़ता हूं, सुनता हूं या सुनाता हूं, मेरे अंदर की पॉजिटिविटी बढ़ जाती है। मेरे अंदर एक मुस्बत सोच पैदा होती है और मैं खुदा का शुक्र अदा करने लगता हूं। मुझे सच में बहुत अच्छा फील होता है। आप भी आज का ये किस्सा सुनेंगे ना तो आपको भी अच्छा लगेगा। हो सकता है कि आपके गम भुलाने में यह किस्सा आपकी बहुत मदद करेगा और आप सच में खुदा के शुक्रगुजार बंदे बन जाएंगे। इससे पहले कि यह किस्सा मैं शुरू करूं, सिर्फ 60 सेकंड का एक वीडियो है, एक ऐड है, वो आप देख लीजिए। वापस आइए, हम किस्सा कंटिन्यू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मिफ्ताही परफ्यूम्स हमने 10-12 दिन पहले ही शुरू किया था और इन 10-12 दिनों में हमने सैकड़ों ऑर्डर प्लेस कर दिए हैं, आप तक पहुंचा दिए हैं। आपने इतनी मोहब्बत, इतना भरोसा, इतना इत्मीनान हम पर जताया, उसके लिए हम सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। उसके बाद आपका शुक्रिया अदा करते हैं और आप ही से हमको हिम्मत मिली तो हमने 4 और नए इत्र और परफ्यूम अपनी वेबसाइट miftahipperfumes.com पर अपलोड कर दिए हैं। और आज आपके सामने 2 इत्र जो बहुत ही बेहतरीन है, रूह गुलाब और 1 मिलियन, ये आपके सामने लॉन्च कर रहे हैं। माशाअल्लाह 6 से 8 घंटा इसकी जबरदस्त लास्टिंग है। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम कुरियर फ्री और रिटर्न पॉलिसी भी रखते हैं, तो मैं आपको ये गुजारिश करूंगा कि आप ये 2 इत्र भी जरूर ट्राई करें। आपको पसंद आएंगे, आप बार बार ऑर्डर करेंगे और नफे का सौदा होगा इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो पर बने रहने के लिए। चलिए आज का वो किस्सा सुनते हैं। एक मशहूर मुसन्निफ यानी सहाफी, लिखने वाले, अपने स्टडी रूम में यानी अपने मुताले के कमरे में बैठे कुछ सोच रहे थे और गहरी सोच में थे। फिर अचानक उन्होंने कलम उठाया और जो पिछले साल उनके साथ जितना भी बुरा हुआ था, जो भी हादसे हुए थे, जो भी एक्सीडेंट हुए थे, उन सब को उन्होंने एक कागज पर लिखना शुरू कर दिया। सबसे पहले उन्होंने लिखा कि गुज़िश्ता साल यानी पिछले साल मेरा एक बड़ा ऑपरेशन हुआ और मेरा पित्ता निकाल दिया गया। बुढ़ापे में होने वाले इस ऑपरेशन की वजह से मुझे कई हफ्तों तक बिस्तर पर रहना पड़ा। और दूसरा, इसी साल मेरी उम्र 60 साल की हो गई और मुझे अपने फेवरेट, पसंदीदा और अहम तरीन मुलाजिमत से यानी नौकरी से रिटायर्ड होना पड़ा। हालांकि मैंने नशर व इशाअत के यानी प्रेस के इस इदारे को, इस नौकरी को अपनी जिंदगी के कीमती 30 साल दिए थे। और क्या बताऊं, इसी साल मुझे अपने वालिद, अपने अब्बा की वफात का, इंतकाल का गम और सदमा भी उठाना पड़ा। और इसी साल मेरा बेटा मेडिकल के इम्तिहान में फेल हो गया। रीजन, उसकी वजह यह थी, एक कार एक्सीडेंट। मेरे बेटे का एक कार एक्सीडेंट हो गया था जिसमें जख्मी होकर उसे कई महीनों तक प्लास्टर लगाकर घर में ही रहना पड़ा। कार का जो नुकसान हुआ वो अलग। और फिर आखिर में उन्होंने लिखा, हाय हाय क्या ही बुरा साल था ये। इतने में मुसन्निफ की बीवी यानी उस सहाफी की बीवी कमरे में एंटर हुई, कमरे में दाखिल हुई, तो देखा कि उनके शौहर बिल्कुल गमजदा चेहरा लिए हुए, ऐसा मुंह लटका हुआ, खामोश बैठे हुए हैं और आसमान को घूर रहे हैं। उनकी बीवी ने अपने शौहर के पीठ के पीछे से खड़े खड़े ही उनके शौहर ने कागज पर क्या क्या लिखा सब कुछ देख लिया और किस ढंग से लिखा वो भी देख लिया था। उनकी बीवी ने अपने शौहर को उनके उसी हाल पर छोड़कर कुछ भी नहीं कहा और वहां से बाहर निकल गई और कुछ देर के बाद वापस कमरे में लौटी तो उसके हाथ में एक कागज था और उसके ऊपर कुछ लिखा हुआ था। उसने लाकर बिल्कुल खामोशी से
ان کے شوہر نے جو کاغذ لکھا تھا اس کے بالکل برابر میں بازو میں رکھ دیا۔ اب آپ دیکھیے، حادثے وہی، لیکن بیوی نے انہی حادثوں کو، انہی سب واقعات کو ایک الگ نقطہ نظر سے دیکھا، ایک الگ طریقے سے سوچا۔ وہی حادثے، سب کچھ وہی، لیکن ان کے شوہر نے کچھ الگ ڈھنگ سے سوچا اور بیوی نے کچھ الگ ڈھنگ سے سوچا۔ ان کی بیوی نے اس کے اوپر، یعنی جو اس کی بیوی نے جو کاغذ لکھا اس کے اوپر یہ لکھا ہوا تھا کہ گزشتہ سال آخر کار مجھے اپنے پتے کے درد سے نجات مل گئی اور میں اچھا ہو گیا۔ میں اس بیماری سے سالوں تکلیف میں مبتلا رہا۔ میں اپنی پوری صحت مندی اور سلامتی کے ساتھ 60 سال کا ہو گیا۔ سالوں کی محنت اور ریاضت کے بعد آخر کار مجھے اپنی نوکری سے، اپنی ملازمت سے ریٹائرمنٹ مل ہی گئی۔ اب میں مکمل یکسوئی، آرام اور راحت کے ساتھ اپنا وقت کچھ بہتر لکھنے کے لیے اب استعمال کر سکوں گا۔ اور اسی سال میرے ابا، یعنی میرے والد صاحب 85 سال کی عمر میں بغیر کسی پر بوجھ بنے، بغیر کسی بڑی تکلیف اور درد کے، آرام کے ساتھ اپنے اللہ، اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اور اسی سال اللہ تعالیٰ نے میرے بیٹے کو ایک نئی زندگی عطا فرمائی۔ ایسے حادثے اور ایسے ایکسیڈنٹ میں جس میں فولادی کار، یعنی لوہے کی کار بھی تباہ ہو گئی تھی، لیکن میرا بیٹا کسی بھی معذوری سے بچ کر زندہ سلامت رہا اور صحت مند ہو گیا۔ آخر میں ان کی بیوی نے ایک لائن لکھی کہ واہ کتنا اچھا سال تھا جس کو اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا، جو بہت اچھے اور خیر خوبی کے ساتھ گزرا۔ آپ نے غور کیا، بالکل ایک ہی حادثہ لیکن سوچنے کا طریقہ الگ الگ، وہی احوال، وہی حادثے، وہی ایکسیڈنٹ، وہی کارگزاری، لیکن سوچنے کے دو الگ طریقے۔ اگر پازیٹیو انداز سے سوچے تو اللہ کا شکر ادا کریں گے، اس میں اللہ کی نعمتیں نظر آئے گی۔ لیکن نیگیٹو طریقے سے ان کے شوہر نے سوچا تو اللہ کی ناشکری ادا کی، لکھا کہ کتنا برا سال گزرا۔ اور بیوی نے اچھا سوچا، اچھے زاویے سے سوچا، اچھے اینگل سے سوچا تو اللہ کا شکر ادا کرنے لگ گئی۔ اگر ہم بظاہر کچھ کھو بیٹھے ہیں تو اسے صرف پازیٹیو طریقے سے سوچے، مثبت زاویے سے سوچے، تو ہمیں جو کچھ اللہ نے دیا ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ خود اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ بے شک تیرا رب تو لوگوں پر فضل کرتا ہے، کرم کرتا ہے، لیکن اکثر لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ میرے بھائیوں، بہنوں اور دوستوں، ہمیشہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھے۔ اللہ نے ہم کو بھی بہت امیر بنایا ہے۔ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم کتنے امیر ہیں تو اپنے آس پاس کی چیزوں پر نظر ڈالیے، اور ان چیزوں پر نظر ڈالیے جو پیسوں سے نہیں خریدی جا سکتی، جیسے آپ کی فیملی، آپ کے بچے، آپ کے ماں باپ، آپ کے بھائی بہن، آپ کے شوہر، آپ کی بیوی، آپ کی صحت۔ بتائیے، دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے، کیا یہ چیزیں پیسوں سے خریدی جا سکتی ہے؟ نہیں نا۔ دراصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان چیزوں پر زیادہ دھیان دیتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہے، اس لیے ہماری نظر ان چیزوں سے ہٹ جاتی ہے جو ہمارے پاس ہے۔ خدا نے ہم کو بہت دیا ہے، ہم کو بہت امیر بنایا ہے، اس لیے خدا کا شکر ادا کیا کریں اور سوچ کو مثبت اور پازیٹیو رکھیں۔ اور اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اگر تم میرا شکر ادا کرو گے، یعنی اللہ کا شکر ادا کرو گے، تو تمہاری نعمتوں میں اضافہ کرتا رہوں گا، بڑھاتا رہوں گا۔ ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ آج کے قصے سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے اور فرقہ پرستوں کی فرقہ پرستی سے اللہ تعالی ہمارے پیارے ملک کی حفاظت فرمائے، یہ بھی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔